सबसे पहले आपको बताएं, बानी पीटीआई ने जनरल फैज हमीद के ओपन ट्रायल का मुतालिबा कर दिया है। अडियाला जेल में सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए बानी पीटीआई ने कहा कि फैज हमीद का ओपन ट्रायल किया जाए और मीडिया को इस ट्रायल की कवरेज की इजाजत दी जाए। बानी पीटीआई का यह भी कहना था कि ओपन ट्रायल से मुल्क का फायदा होगा और पाकिस्तान तरक्की करेगा। बानी पीटीआई ने जनरल फैज हमीद के ओपन ट्रायल का मुतालबा कर दिया है। अडियाला जेल में सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए बानी पीटीआई ने कहा कि फैज हमीद का ओपन ट्रायल किया जाए और मीडिया को इस ट्रायल की कवरेज की इजाजत दी जाए। बानी पीटीआई का यह भी कहना था कि ओपन ट्रायल से मुल्क का फायदा होगा और पाकिस्तान तरक्की करेगा। अहम खबर आपको दे रहे हैं, बानी पीटीआई ने जनरल फैज हमीद के ओपन ट्रायल का मुतालबा कर दिया है। अडियाला जेल में सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए बानी पीटीआई ने कहा कि फैज हमीद का ओपन ट्रायल किया जाए और मीडिया को इस ट्रायल की कवरेज की इजाजत दी जाए। बानी पीटीआई ने जनरल फैज हमीद के ओपन ट्रायल का मुतालबा किया है। आज अडियाला जेल में सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू की है बानी पीटीआई ने और गुफ्तगू करते हुए जनरल फैज हमीद के ओपन ट्रायल का मुतालबा सामने आया है बानी पीटीआई की जानिब से और कहा है कि फैज हमीद का ओपन ट्रायल किया जाए और मीडिया को इस ट्रायल की कवरेज की इजाजत दी जाए। अडियाला जेल में सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू में बानी पीटीआई ने यह भी कहा है कि ओपन ट्रायल से मुल्क का फायदा होगा और पाकिस्तान तरक्की करेगा। बानी पीटीआई ने अडियाला जेल में सहाफियों से आज गैर रस्मी गुफ्तगू की है और जनरल फैज हमीद से मुतालिक उन्होंने ओपन ट्रायल का मुतालिबा किया है और कहा है कि फैज हमीद का ओपन ट्रायल किया जाए और मीडिया को इस ट्रायल की कवरेज की इजाजत दी जाए। बानी पीटीआई ने यह भी कहा है कि ओपन ट्रायल से मुल्क का फायदा होगा और पाकिस्तान तरक्की करेगा। ये अहम तरीन खबर आपको बता रहे हैं, बानी पीटीआई ने जनरल फैज हमीद के ओपन ट्रायल का मुतालिबा किया है। इस बारे में बात करेंगे, दिफाई अमूर के मुमताज़ तजियाकार सैयद मोहम्मद अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मोहम्मद अली साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। ये कैसा मुतालबा है कि कोर्ट मार्शल की कार्रवाई ओपन की जाए? क्या दुनिया में कहीं कोई ऐसी मिसाल मिलती है जहां किसी फौज ने कोर्ट मार्शल जैसी अंदरूनी कार्रवाई ओपन की हो? बहुत शुक्रिया जी। देखिए, तो बयान पीटीआई का जाहिर होता है कि उनको ये शदीद तशवीश लाहक है कि जनरल फैज हमीद के हवाले से जो इन्वेस्टिगेशन की जा रही हैं उसमें आगे आने वाले मराहिल में उनके सामने उनकी भी शमूलियत के सबूत सामने आ सकते हैं। तो ये उसके हवाले से एक बयानिया बनाने की कोशिश है जिसमें कोई तसलसल आपको नजर नहीं आता। आपको याद होगा जब इनको ट्रांसफर किया था डीजीआईएसआई की पोजीशन से, तो काफी सख्त अल्फाज का तबादला हुआ था बानी पीटीआई जो उस वक्त वजीर आजम थे, उस वक्त के आर्मी चीफ से, और उन पे डाल रहे थे। बात यहाँ तक पहुंच गई थी कि बाज़ इत्तेफाक के मुताबिक उस वक्त के आर्मी चीफ ने यहाँ तक कहा कि अगर आप बहुत ज्यादा दबाव डालेंगे तो शायद मैं इस्तीफा भी दे दूं। तो एक जानिब तो वो उनसे इस हद तक उनकी पुष्टनाही कर रहे थे। दूसरी बात कि जब फैज हमीद के हवाले से फौज ने उनको तहवील में लिया और इन्वेस्टिगेशन शुरू की, तो उन्होंने दूसरा बयानिया गढ़ा कि जनाब ये तो फौज का अंदरूनी मामला है और हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है। तो आज इन्होंने तीसरा यूटर लिया है बयान के जरिए से। उन्होंने कहा है कि अब वो फौज की रहनुमाई करना चाहते हैं कि वो कैसे इन्वेस्टिगेशन ख्वाहिशात के मुताबिक की जाए। तो ये तीनों जो मामलात हैं और तीन कॉन्ट्रडिक्टरी जो बयानात हैं, इससे ये जाहिर होता है कि बानी पीटीआई शदीद प्रेशर में है और उनको इत्मीनान है कि ये जो है उनसे उनकी मंसूबी और मुंसलिक वो साबित हो सकते हैं। और बात भी दरअसल यही है कि पिछले चंद साल के दौरान पीटीआई की जो सियासत है वो फौज के खिलाफ नफरत उभारना, रिटायर्ड अफसरान के ऊपर असरअंदाज होकर लीडरशिप के हवाले से एक मनफी प्रोपेगेंडा करना और लीडरशिप के हवाले से बदनीयती फैलाना मामला हैं जिसको बहुत संजीदगी से लेती है। दूसरा पहलू ये है कि जनरल फैज हमीद अनलाइक बानी पीटीआई एक साबिक फौजी अफसर हैं और वो फौज के आला ओहदों पे भी फायद रही, लेकिन फौज के कवानीन और डिसिप्लिन के वो पाबंद थे और उनके ऊपर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट, आर्मी एक्ट और दीगर जो कवानीन हैं वो सख्ती से लागू होते थे। अगर उनके रिटायरमेंट के बाद या रिटायरमेंट से पहले अगर कोई ऐसे मामलात सामने आए हैं, ऐसे शाहिद और सबूत जिसके मुताबिक वो किसी भी फौज से ताल्लुक रखने वाले अफसर के हैसियत में उन कवानीन और के लेखन के हुए हैं, तो उनके खिलाफ कानूनी चाराजोई फौज के नज़्म, तारीख और कानून के मुताबिक की जाएगी। अब फौज की रहनुमाई करने का मतलब ये है कि एक कैदी जिसके खिलाफ
بہت سنگین الزامات ہیں وہ اب فوج کو بتا رہا ہے کہ جناب آپ کو قانون کو کیسے پڑھنا چاہیے، اس پہ کیسے عمل کرنا چاہیے. تو بنیادی بات یہ ہے کہ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اس وقت بانی پی ٹی آئی شدید پریشر میں ہیں، شدید ٹینشن میں ہیں، اور ان کو یہ شدید ٹینشن لاحق ہے کہ جناب آنے والے دنوں میں جو ان کے بیانات ہیں، ان کے احکامات ہیں، ان کا طرز عمل ہے، اس کا تانا بانا جنرل فیض حمید کی انکوائری سے جڑ سکتا ہے، جس کے نتیجے میں ان کے لیے بھی کافی سخت دن آنے والے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ قومی سلامتی کے معاملات پہ اس طرح غیر سنجیدہ بیانات اور سیاست نہیں کرنی چاہیے. بانی پی ٹی آئی ایک سابق وزیر اعظم ہیں اور سے توقع ہے کہ انہوں نے جو بھی فیصلے اپنے دور حکومت میں یا اس کے بعد کیے پی ٹی آئی کے قائد کی حیثیت سے یا وزیر اعظم کی حیثیت سے، جس میں اگر انہوں نے پاکستان کی قومی سلامتی کے تقاضوں سے روگردانی کی تو یقینی طور پہ ایک سویلین سیاستدان کے طور پہ ان کو سامنا کرنا پڑا. لیکن ایک سابق فوجی کے حوالے سے فوج کیا طرز عمل اپناتی ہے، وہ فوج کا اپنا نظم ہے، اپنا قانون ہے، اپنا ڈسپلن ہے، اپنی تاریخ ہے. اس پہ ہماری قوم، ہمارے تمام اداروں کو بھرپور بھروسہ ہے اور ہمیں یقین ہے کہ جنرل فیض کو بھی اپنی دفاع کا پورا حق دیا جائے گا، اور اگر ان کے خلاف الزامات ثابت ہوئے تو اس پہ عمل کیا جائے گا. اور سید محمد علی صاحب، جو آپ بات بھی کر رہے ہیں، اب یہ اوپن ٹرائل کا مطالبہ بانی پی ٹی آئی کی جانب سے جو سامنے آیا ہے، کیا فوج کے انٹرنل معاملات میں اسے مداخلت نہیں سمجھا جائے گا؟ بالکل، میں سمجھتا ہوں کہ بدقسمت سے انہوں نے ایک ریت بنا لی ہے کہ فوج کو چاہے وہ حکومت میں ہو، حزب اختلاف میں ہو یا جیل میں ہو، وہ فوج کے تمام معاملات میں مداخلت کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور کرتے رہے ہیں. اور آئی تھنک اس وقت جو فوج کی قیادت ہے جنرل سید عاصم منیر کی وہ بالکل بھی ایک نو نان سینس ایٹیچیوڈ ہے. وہ بالکل کلیئر ہے کہ سویلین اداروں کو آئین اور قانون کے مطابق کام کرنا چاہیے. خود جنرل فیض حمید کے خلاف بھی جو انکوائری ہے وہ سپریم کورٹ کی ہدایت کے مطابق شروع کی گئی تھی، اور جو اس بات کا ثبوت ہے کہ فوج کی قیادت آئین کا احترام کرتی ہے اور اپنے ادارے اختیار میں قومی سلامتی کے حوالے سے اپنی ذمہ داریاں بھی پوری کرتی ہے. لیکن کی اپنی صفوں کوئی اعلیٰ ترین افسر بھی اگر قانون اور ڈسپلن کی وائلیشن کا مرتکب ہوتا ہے تو وہ اس کو معاف نہیں کرتی. لیکن میں سمجھتا ہوں فوج کی یہی توقع پاکستان کی عدلیہ سے بھی ہے کہ وہ کسی بیانیے، کسی دباؤ میں بغیر آئین قانون کے مطابق اپنی ذمہ داری پوری کریں، تاکہ پاکستان قوم کے دلوں میں اور عالمی برادری کے دلوں میں احترام اور ان کے اوپر اعتماد میں بہتری آ سکے. اور سید محمد علی صاحب، اس پر بھی روشنی ڈالی گا، یہ جو بانی پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ اوپن ٹرائل سے ملک کا فائدہ ہوگا اور پاکستان ترقی کرے گا، کہنا کیا چاہتے ہیں وہ؟ کیسے ملک کا فائدہ ہوگا، کیسے پاکستان ترقی کرے گا؟ دیکھیے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کا تو وضاحت وہ خود ہی کر سکتے ہیں، لیکن میری میں یہ بالکل واضح ہے کہ الفاظ اور اس کا چناؤ کہ وہ اپنے اوپر جو پریشر اور آنے والے دن ہیں اس کے لیے ایک بیانیہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تاکہ اگر جنرل فیض حمید کے کیس کا تانا بانا ان کی شخصیت سے جڑتا ہے اور ایسے شاہد و ثبوت سامنے آتے ہیں کہ جنرل حمید جو ہے وہ عمران خان صاحب کی حکومت کے خاتمے کے بعد بھی ان کے ساتھ تعاون کر رہے تھے اور فوج اور ملکی قوانین کو بالائے طاق رکھ رہے تھے، تو یقینی طور پہ ان کو خود اس بات کا اعتراف ہے اور ادراک ہے کہ آنے والے دن ان کے لیے بہت سخت ہوں گے. اس لیے وہ یہ ایک بیانیہ کر رہے ہیں جس کا حقیقت سے بھی کوئی تعلق نہیں ہے، اور یقینی طور پہ فوج بھی اس کو سنجیدگی سے نہیں لے گی. دفاعی تجزیہ کار سید محمد علی صاحب جیو نیوز کو وقت دے رہے تھے اور ان کو یہی کہنا تھا کہ بانی پی ٹی آئی کو اندیشہ ہے کہ آگے جب جنرل فیض کے خلاف یہ جو کارروائی آگے چلے گی تو بانی پی ٹی آئی کی شمولیت کے ثبوت بھی اس میں آ سکتے ہیں، جس کی وجہ سے اس طرح کے مطالبہ کر رہے ہیں. وہ بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے.